जी, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की जो अपडेट है वो रावलपिंडी रिंग रोड की कंस्ट्रक्शन अपडेट के बारे में है। आज की वीडियो का मैं आगाज़ कर रहा हूँ इस वक़्त मैरामोड़ा के मकाम पे। मैरामोड़ा जो है वो रावलपिंडी रिंग रोड की दूसरी इंटरचेंज है। ये चक वली खान रोड के ऊपर वाक़या है। जहाँ से रावलपिंडी रिंग रोड स्टार्ट हो रही है वो है बांट इंटरचेंज N5 मंदरा के पास है। और ये दूसरी इंटरचेंज है चक वली खान रोड मैरामोड़ा के मकाम है ये। और इसको मैंने एक्सेस किया है चक वली खान रोड से ही। और मैं इस वक्त इसका जो रैंप लूप है ये इस्तेमाल कर रहा हूँ। और ये रैंप लूप इस्तेमाल करके मैं इस वक्त रावलपिंडी रिंग रोड के ऊपर गाड़ी को ड्राइव करूँगा। और ये तकरीबन 7 किलोमीटर होगा जो डिस्टेंस है। आप ये कह सकते हैं कि चक वली खान रोड से जो ये दूसरी जो इंटरचेंज है यहाँ से लेके और बांट इंटरचेंज जो N5 है मंदरा के पास वहाँ तक ये 7 किलोमीटर है। आज की वीडियो मैं ख़ुद भी काफ़ी अरसे बाद इस सेक्शन पे आ रहा हूँ जो कि अभी आप देखेंगे इस वक्त। ये अभी मैंने गाड़ी इसके ऊपर रावलपिंडी रिंग रोड के ऊपर लेके आ गया हूँ। आप ये देख सकते हैं कि इसके ऊपर इस वक्त दोनों साइड पे इस्फाल्ट जो अप्लाई हो चुका है। और बीच में आप देखेंगे कि ये जो वॉल है दोनों रोड के बीच में ये भी बन चुकी है। दोनों रोड को सेपरेट जो कर रही है वो वॉल बनी हुई है। और यहाँ पे गाड़ी आहिस्ता इसलिए की जाती है कि ये एक ब्रिज है। यही ब्रिज जो है चक वली खान रोड के ऊपर है। और यहीं पे जो दूसरी इंटरचेंज है। तो जब यहाँ पे आप अगर इस स्टेज पे आप विज़िट करना चाहेंगे तो ये तमाम जितने भी हैं स्ट्रक्चर या ब्रिजेस वो इसी किस्म के हैं, क्योंकि ये आपने देखा होगा कि एक्सपेंशन जो जॉइंट होता है उसकी वजह से गाड़ी काफ़ी आहिस्ता करनी पड़ती है। और एक्सपेंशन जो है जॉइंट के बाद जब इसको आपस में जोड़ दिया जाता है तो फिर शायद इतने झटके नहीं लगेंगे, लेकिन अभी फ़िलहाल आपको गाड़ी बहुत ही डेड स्पीड में लेके जानी पड़ती है। ये जो बेसिकली रावलपिंडी रिंग रोड है ये 38.3 किलोमीटर है। इसका पहला जो स्टार्ट है वो बांट है जहाँ पे हम जा रहे हैं। दूसरी इंटरचेंज आपने देखी है चक वली खान रोड। इन दोनों का जो डिस्टेंस है वो 7 किलोमीटर का है। इसके बाद चक वली खान से अडयाला रोड जो इंटरचेंज है वो मज़ीद यहाँ से आगे 10 नहीं बल्कि 14 किलोमीटर है। और इसके बाद अडयाला रोड पे जो इंटरचेंज है खसाला खुर्द के मकाम से वहाँ से चक्री रोड इंटरचेंज 7 किलोमीटर है। इसी तरीके से चक्री रोड से बिठलिया इंटरचेंज है वो भी मज़ीद 7 किलोमीटर है। तो ये टोटल 38.3 किलोमीटर की ये इस वक्त रिंग रोड है जो कि N5 GT रोड को कनेक्ट करती है मोटरवे के साथ। और इस रिंग रोड की वजह से काफ़ी ज़्यादा जिन लोगों ने रावलपिंडी को बाईपास करना होगा, ये बेसिकली एक रावलपिंडी का बाईपास है। तो दोस्तों आज का जो विज़िट था हमारा रावलपिंडी रिंग रोड का, इसमें मेरे साथ मेरे बड़े भाई हैं चौधरी शफ़कात। ये प्रैक्टिस करते हैं इस्लामाबाद में, एडवोकेट हाई कोर्ट भी हैं। और यहाँ पे हमारा गांव इस जो चक वली खान इंटरचेंज है इससे 3 किलोमीटर आगे खिंगर खुर्द के नाम से है। हम खुद क्योंकि रावलपिंडी रिंग रोड को जब से ये बनी है, बल्कि बनने से पहले भी इस इलाके की रिक्वायरमेंट भी थी कि एक रावलपिंडी का बाईपास होना चाहिए या रिंग रोड होना चाहिए, क्योंकि रावलपिंडी और इस्लामाबाद में बहुत ज़्यादा जो है वो ट्रैफिक ब्लॉक रहती है रोड, और ट्रैफिक का बहुत कंजेशन होता है। तो इसलिए हम बहुत ज़्यादा इसमें इंटरेस्टेड भी होते हैं बनने में। तो यहाँ पे इसलिए हम रुके हुए थे कि आप देखेंगे कि असफ़ाल्ट ख़त्म हो गया है। तो इस रोड के ऊपर काफ़ी बज्जर और पत्थर पड़े हुए थे। तो यही हम सोच रहे थे कि इनके ऊपर गाड़ी चलाना भी जो है वो ख़तरनाक होता है, लेकिन इसी हम सोचो विचार में पड़े हुए थे तो कुछ सामने से गाड़ियाँ आईं। तो उनसे हमने पूछा कि क्या यहाँ पे इस रोड के ऊपर गाड़ी चलाना सेफ़ है? तो उन्होंने बताया जी कि हम बांड से होके आ रहे हैं, तो कोई ऐसा मसला नहीं है, आप आसानी से इस गाड़ी पे जा सकते हैं। तो ये जो जहाँ पे हम ये वीडियो बना रहे हैं ये बिल्कुल एक यहाँ पे डक्की गाँव है। और आपको मैंने ये डक्की का दिखाया है एक ओवरपास भी, ताकि डक्की के जो रेज़िडेंट होंगे उनके आने जाने के लिए एक पुल भी बना हुआ है।
تو اس وقت میرے ساتھ جو بھائی چودھری شفقات کھڑے ہیں، تو ان سے ہم پوچھتے ہیں کہ کیا وہ راولپنڈی رنگ روڈ کے اوپر آپ کیا سمجھتے ہیں کتنے پرسنٹ کام ہوا ہے اور یہ پروجیکٹ کب تک مکمل ہو جائے گا؟ تو دیکھیں، جہاں تک اس کی پروگریس کا تعلق ہے تو اس میں دو ڈیڈ لائن جو ہیں بڑھائی جا چکی ہیں. پہلے دسمبر 2025 تک پہلی جو ڈیڈ لائن تھی، اور اس کے بعد انہوں نے مارچ تک بڑھائی ہے. لیکن جہاں جو ہم نے کام دیکھا ہے تو ابھی لگتا نہیں ہے کہ یہ جون تک مکمل ہو. اگر یہ فرسٹ ویک آف جولائی میں اس کا افتتاح ہو جائے تو بہت بڑی بات ہے. کام ضرور ہو رہا ہے، لیکن جو ابھی عید کی چھٹیوں کی وجہ سے میرا خیال ہے لیبر واپس نہیں آئی ہے. کام ہو رہا ہے لیکن بڑا سلو ہے. اور اگر یہ جو سپیڈ ہے یہ انتہائی سست ہو گئی ہے اینڈ پہ آ کے، تو چاہیے گورنمنٹ کو کہ اس کی سپیڈ کو تھوڑا بڑھایا جائے. لیکن ماشاءاللہ تقریباً اب فنشنگ ورک ہی رہ گیا، کچھ پیچز رہ گئے ہیں، اور 90% تو میں سمجھتا ہوں کام مکمل ہو گیا ہے. تو انشاءاللہ 2-3 مہینے میں افتتاح ہو جائے گا. تو دوستو، ابھی ہم دوبارہ آغاز کر رہے ہیں اپنے سفر کا انہی نوکیلے پتھروں کے اوپر. ویسے تو میں نے اس راولپنڈی رنگ روڈ کے اوپر جب سے یہ سٹارٹ ہوا تھا کام، اس وقت سے لے کے اب تک کافی زیادہ ویڈیوز بنا چکا ہوں، اور ڈرون کے ذریعے بھی کافی ویڈیو میں نے بنائی ہیں، اور جس میں آپ لوگوں نے کافی ماشاءاللہ اس کو لائک بھی کیا ہوا ہے. ایک ویڈیو تو میری کوئی 1,25,000 کے ویوز بھی مل چکے ہیں. لیکن میرا جو تھا وہ ایک تو کچھ بزنس میں مصروفیت کی وجہ سے، اور دوسرا جو تھا میرا جو ڈرون تھا وہ بھی ایک جگہ پہ کریش کر گیا، جس کی وجہ سے اب میں زیادہ تر ڈرون کے ذریعے ویڈیو نہیں بنا رہا ہوں. لیکن وہ جلد انشاءاللہ اس کو ریپیئر کرا کے اس پہ بھی ہم جو ہے وہ ڈرون کے ذریعے ویڈیوز بناؤں گا، وہ آپ کو دکھاتے رہیں گے. تو یہ اب آپ دیکھیں کہ یہ بارش ہوئی تھی تازہ تازہ، جس کے اوپر سے میں گاڑی لے کے جا رہا ہوں. یہ کافی کیچڑ ہے اس وقت، رائٹ سائڈ پہ جو ہے وہ کافی پتھر پڑے ہوئے ہیں، جس کی وجہ سے یہ جو پیچ ہے اس 7 کلومیٹر میں سے یہی مشکل ترین پیچ ہے. اور یہی اسی جگہ پہ سب سے جو ہے سلو ورک اس جگہ پہ ہوا ہے. سلو تو خیر آپ نہیں کہہ سکتے ہیں. وجہ یہ ہے کہ اس جگہ پہ کیونکہ ایک کافی جو ہے وہ اس کو جندر بولتے ہیں اس جگہ کو. کافی جو ہے وہ گہری کھائیاں ہیں، اور سخت ایریا ہے، پتھریلا ایریا ہے، جس کو بنانے کے لیے کافی ٹائم لگ رہا ہے اور کافی حد تک بن چکا ہے. ویسے تو یہ اسٹرکچر تو جو تھا وہ مکمل طور پہ اس کا جو برج کا وہ مکمل ہو چکا ہے. لیکن برج کے ساتھ جو مٹی کی فلنگ ہوتی ہے وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کے ساتھ ہو رہی ہے. اور اس کی کسی جگہ پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ سیفٹی وال جو ہے لیفٹ سائڈ پہ وہ بھی بننا شروع ہو گئی ہیں. اور یہ جو اس 7 کلومیٹر کا یہ جو پورشن ہے، جو وہ واحد پورشن ہے کہ جس پہ کام جو ہے وہ اتنا زیادہ نہیں ہو پایا جتنا باقی جگہوں پہ ہوا ہے. بیسیکلی یہ ایک ریموٹ سا ایریا ہے، یہاں پہ ایکسیس بھی کافی کم تھی، کیونکہ یہ راولپنڈی رنگ روڈ سے ڈسٹینس ہے اس کا، اور ادھر سے اگر آپ بسالی روڈ سے آئیں گے تو وہ بھی ایک مشکل ہوگا. تو یہ ایکسیس بھی مشکل تھی، ایک ریموٹ سا ایریا تھا، مشکل ایریا تھا. لیکن اب یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ گاڑیوں کی جناب وہ ابھی سے لمبی لائنیں بھی اکثر آپ کو نظر آتی ہیں کہ لوگ ٹریول کر رہے ہوتے ہیں گاڑیوں پہ، موٹر سائیکل پہ، کیونکہ لوگوں کو دیکھیں یہ بہت زیادہ جو ہے نا بینیفٹ ہو رہا ہے اس راولپنڈی رنگ روڈ کا ابھی سے. اب کیوں لوگ اس کو یوز کرتے ہیں؟ وجہ یہ ہے کہ جن لوگوں نے اب مندرہ جانا ہے، سپوز آپ یہ مندرہ کے پاس یہ نکلے گی بانٹ کے مقام پہ، تو اگر یہ راولپنڈی رنگ روڈ کے بجائے وہ جو پہلے جایا کرتے تھے میرا موڑا سے جو بگا شیخا موڑ ہے، وہاں تک تقریباً کوئی 7-8 کلومیٹر بنتا ہے. پھر مزید جو ہے بگا شیخا موڑ سے جو راولپنڈی رنگ روڈ کی جو پہلی انٹرچینج ہے بانٹ، وہ مزید 7 کلومیٹر بنتا ہے. تو کوئی تقریباً 15 کلومیٹر کا جو ہے وہ فاصلہ طے کر کے تو وہ بانٹ پہ جاتے تھے لوگ. اب اس کے بننے کی وجہ سے اب وہی جو ہے وہ فاصلہ آدھا رہ گیا ہے، یعنی کہ 15 کے بجائے اب آپ 7 کلومیٹر میں جاتے ہیں. پیٹرول کی بچت، ٹائم کی بچت. اور ابھی کچھ ایریاز میں جو ہیں وہ روڈ بھی ابھی تھوڑی سی جو ہے وہ کہیں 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 سے وہ
असफ़ाल्ट नहीं हुआ, ख़ासकर जहाँ पे पुल हैं उनके जो एक्सपेंशन जॉइन है वो खुले हुए हैं। वहाँ पे काफ़ी हद तक गाड़ी को रोकना पड़ता है। तो ये देखें ओवरपास तो स्ट्रक्चर तो बना हुआ है। अब इस ओवरपास के जो राइट और लेफ़्ट पे जो मट्टी की फिलिंग करनी है और उसको जॉइन करना है जो जो ऑलरेडी रोड है उसके साथ, तो वो अभी यहाँ पे रहता है काम। तो वैसे तो इस प्रोजेक्ट की जो डेडलाइन थी वो अभी जो नई रखी गई थी वो 30th मार्च थी। लेकिन 30th मार्च तो आज गुज़र चुकी है, आज 31st मार्च चल रही है। जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो 1 दिन पहले मैंने बनाई है ये वीडियो। तो यानी कि ये डेडलाइन तो आप ये कह सकते हैं कि ये इस मार्च तक तो बहुत मुश्किल है। अब जो पोज़ीशन हमने देखी है उस हिसाब से देखा जाए तो तकरीबन इसको ऑन करने में, चलाने में तकरीबन ऑपरेशनल करने में रावलपिंडी रिंग रोड को मेरा अपना ज़ाती ख़्याल है कि ये अप्रैल के बजाय ये मई के एंड तक ये जाएगा। हो सकता है कि ये जून तक भी चला जाए। अच्छा, ये जो प्रोजेक्ट शुरू किया गया था तो उस वक़्त इसके ऊपर जो लागत थी वो तकरीबन 38 अरब का प्रोजेक्ट था। अब इसके ऊपर लागत बढ़ चुकी है और इस वक़्त जा चुका है ये 53 अरब रुपए के ऊपर। इसकी ये भी आप जो जगह देखेंगे तो ये भी अभी एक पुल बन रहा है। पुल के आस-पास आपने देखा होगा कि मट्टी की जो फिलिंग है वो चल रही है। तो ये इस वक़्त यहाँ पे थोड़ा-सा काम आपने देखा होगा रहता है। तो ये वो जगह है कि जो बसाली रोड है उससे बिल्कुल साथ करके है, कोई तकरीबन 500 मीटर का फ़ासला है। तो इस वक़्त अच्छा, रावलपिंडी रिंग रोड जो बनेगी वो 3 लेन जो है वो ईच है और इसके साथ तकरीबन 1 जो लेन है उसके शोल्डर भी हैं। यानी कि आप 3 से 4 लेन भी कर सकते हैं इसको, यानी कि इसमें इतनी गुंजाइश है कि 4 लेन ईच भी हो सकती है। एक दूसरा पुल है जो आपने देखा ये ओवरपास है, ये भी अभी रहता है। लेकिन ये जो बसाली रोड है इसके ऊपर जो आप देखेंगे ये जो पुल है, ये मुकम्मल हो चुका है और इस वक़्त ट्रैफ़िक के लिए ये खुल चुका है। ये तो एक अच्छी पॉज़िटिव डेवलपमेंट है। अच्छा, अब यहाँ से लेके तो आगे जो एरिया रहता है, वो तकरीबन 4 किलोमीटर का बाँट का है। तो 3 किलोमीटर तो मैं आपको दिखा चुका हूँ उसकी प्रोग्रेस, अभी अब 4 किलोमीटर मज़ीद हम चलेंगे। ये जो 4 किलोमीटर है मुकम्मल तौर पे आप देखेंगे कि तैयार है, कोई इश्यू नहीं है इसमें। गाड़ी भी काफ़ी स्पीड से गुज़र रही है। जी, ये जो आप डोक देख रहे हैं, ये डोक गुलशेर खान है और यहाँ पे भी काफ़ी घर जो थे वो डिमॉलिश हुए हैं और लोगों को घरों की पेमेंट तो कर दी गई है, लेकिन कहीं-कहीं अभी भी ज़मीन की पेमेंट रहती है। तो ये जो मैं आपको बता रहा था कि इसका जो इनिशियल जो था वो 38 अरब रुपए का प्रोजेक्ट था, अब ये 53 पे चला गया है। इसका जो पीसी 1 है वो अप्रूवल के लिए गया हुआ है, अभी तक अप्रूव हुआ नहीं है और इसमें जो मेजर 5 बिलियन रखे हैं उन्होंने वो रखे हैं जो ठलियाँ के ऊपर इंटरचेंज बन रही है। ठलियाँ वो जगह है जहाँ पे मोटरवे M2 जो है वो कनेक्ट करता है। तो वो जो ठलियाँ इंटरचेंज है उससे जो M2 का टोल प्लाज़ा है वो तकरीबन 2 से 3 किलोमीटर के ऊपर है। तो अच्छा, पहले तो इन्होंने रावलपिंडी रिंग रोड में उस इंटरचेंज का डिज़ाइन नहीं रखा हुआ था, सिंपल ये रोड जाके वो उसने कनेक्ट हो जाना था M2 के ऊपर। लेकिन जब ये सर्वे हुआ तो पता चला है कि तकरीबन 16,000 रोज़ाना जो गाड़ियाँ वो ट्रैवल करेंगी इसके ऊपर, तो इतनी गाड़ियाँ जब ट्रैवल करेंगी रावलपिंडी रिंग रोड के ऊपर, तो वो जाके ठलियों पे एंट्री और एग्ज़िट हुआ करेगा। तो वो तो भी सिंपल इन्होंने कनेक्ट कर किया था, लेकिन बाद में जब पता चला है कि नहीं, ये तो जब गाड़ियाँ ज़्यादा होंगी तो एक कंजेशन हो जाएगा मोटरवे के ऊपर और गाड़ियों को अच्छा खासा टाइम लगा करेगा इन और आउट होने के लिए मोटरवे पे। तो फिर उसके लिए 5 अरब रुपए की लागत से वो एक नई जो इंटरचेंज है रीडिज़ाइन हुई है, जिसको अभी इन्होंने बनाना है और ठलियाँ चेंज जो है जो बनेगी उसके आस-पास जो है, मेरे अपने ओपिनियन में, क्योंकि लारी अड्डा या ट्रक अड्डा बनना है या जो भी इस किस्म की, तो वो एक फिज़िबल चीज़ भी बनती है और एक प्रैक्टिकल भी बनता है अड्डा वहीं पे होना, रावलपिंडी रिंग रोड का कि बिल्कुल आखिरी जो इंटरचेंज होगी ठलियाँ के मकाम के ऊपर। ये जो इस एरिया से गुज़रे आपने देखा होगा कि इस जगह से ज़मीन को काफ़ी खुदाई करके मट्टी उठा के इसको रावलपिंडी रिंग रोड को यहाँ से नीचे लेके ये जो नेचुरल ग्राउंड लेवल है उससे नीचे आपको रावलपिंडी रिंग रोड नज़र आ रही है और उसकी खुद इन्होंने एक्सकवेशन की है और ये इसके जो राइट साइड पे गाँव आएगा,
وہ ہے کلیام ہے، کلیام شریف پہ، اور دوسرا کلیام سیدہ بھی ہے لیفٹ سائڈ پہ۔ تو یہ اگر آپ دیکھیں گے جہاں سے ہم نے بسالی روڈ سے جو سٹارٹ لیا تھا ٹوارڈز جی ٹی روڈ ٹھلیاں انٹرچینج کی طرف، تو یہ کافی روڈ آپ نے دیکھا ہوگا بہتر بنی ہوئی ہے، اور اس پہ جب ہم دیکھتے ہیں تو کافی لوگ جو آس پاس کے دیہات کے لوگ ہیں ان کے لیے کافی بڑی جو ہے نا وہ ایک پلے گراؤنڈ بنا ہوا ہے، ایک کھیلنے کی پلیس بنی ہوئی ہے، کیونکہ گاڑیاں تو اتنی نہیں ہیں لیکن لوگوں کو کہ کھیلنے کے لیے جب یہ دیکھیں گے کہ اکثر لوگ جو ہیں یہاں پہ کرکٹ وغیرہ یا باقی چیزیں اپنی اپنی جو ہے نا وہ کھیل میں مصروف آپ کو نظر آئیں گے۔ اور یہ اب آپ اسٹریٹ لائٹس کو بھی دیکھ سکتے ہیں، یہ لائٹس بھی جو ہیں وہ لائٹ پول بھی لگ چکے ہیں، اور لائٹ پول کے ساتھ ساتھ ایک اور جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ لین مارکنگ بھی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں یہ لین مارکنگ بھی ہو رہی ہے، اور اس کی جو ہم جہاں سے گزر رہے ہیں یہ آپ کو پتہ بھی نہیں چلا ہوگا کہ نیچے جو تھا وہ ریلوے لائن گزر رہی ہے، اس کے اوپر پل تھا وہ بن چکا ہوا ہے، اور اس وقت بڑی سموتھلی گاڑی وہاں سے گزر کے آ چکی ہے۔ اور اب ہم جو ہے وہ تقریباً جو اس کی بانٹ انٹرچینج ہے راولپنڈی رنگ روڈ کی پہلی انٹرچینج یہاں پہ پہنچ چکے ہیں۔ اچھا، یہ جو بانٹ ہے یہ تقریباً روات سے کوئی تقریباً 7 کلومیٹر کے فاصلے پہ ہے، اور مندرہ سے تقریباً 2 کلومیٹر کے فاصلے پہ ہے، یعنی کہ یہاں سے لاہور کی طرف جاتے ہوئے مندرہ آئے گا 2 کلومیٹر کے بعد، اور اسی جگہ سے اگر آپ روات کی طرف جاتے ہیں تو 7 کلومیٹر کے بعد روات آ جائے گا۔ یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پولوں پہ بھی جو ہے بڑی سپیڈ میں کام ہو رہا ہے، اور اس وقت اس کے صرف جو تھوڑا سا جو کام رہ گیا جو برجز کے جو ایکسپینشن جوائنٹ ہے ان کے اوپر رہ گیا، یہ نیچے جو ہے N5 گزر رہی ہے، یعنی کہ جی ٹی روڈ گزر رہی ہے، یہ جی ٹی روڈ راولپنڈی سے لاہور کی طرف جا رہی ہے، اور اس وقت یہ رنگ روڈ کی جو پہلی انٹرچینج ہے اس کے جو ریمپ لوپس ہیں وہ بھی تقریباً مکمل ہو چکے ہیں، ان کے اوپر اسفالٹ ہو چکا ہے۔ یہ اب آپ دیکھیں ایکسپینشن جوائنٹ جو ہے یہ کمپلیٹ ہو چکا ہے، اس کا اس کو میٹل کے ساتھ انہوں نے جوڑ دیا ہے، جب آپ گاڑی یہاں پہ چلائیں گے تو آپ کو بالکل احساس نہیں ہوگا۔ تو یہ جو ٹریفک آپ کو نظر آ رہی ہے رائٹ سائڈ سے پنڈی کی طرف سے آتی ہوئی آگے لاہور کی طرف جا رہی ہے، اور اسی طریقے سے لاہور کی ٹریفک آگے روات کی طرف جا رہی ہے۔ یہ اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کا جو ریمپ لوپ ہے یہ مکمل ریڈی ہے، لیکن ایک چیز جو میں دیکھ رہا، یہ پول بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پول کی جو ہے نا اس وقت لگائی کا کام جاری ہے، اور یہ جو گاؤں ہے یہ بانٹ گاؤں ہے، اور اس پہلی انٹرچینج پہ بھی کافی گھر تھے جو کہ اس راولپنڈی رنگ روڈ کی اس انٹرچینج پہ آئے ہیں۔ آ، جو میں نے پہلے جو ویڈیوز بنائی ہیں تو اس وقت لوگوں کا جو کنسرن تھا وہ بھی آ، بتایا گیا تھا کہ کیا کنسرن تھا۔ اب جو گھر جو آئے تھے ان کی تو پیمنٹ ہو چکی ہے لوگوں کو، اب تو میں دیکھ رہا تھا کہ ان پیمنٹ سے کئی لوگوں نے جو ہے وہ اپنے گھر بھی بنا لیے ہیں۔ تو یہ جو ہے جتنی بھی انٹرچینجز ہیں ان میں سب سے زیادہ جو سپیڈ میں کام ہوا ہوا ہے یا زیادہ کام ہوا ہوا ہے وہ اسی روڈ کے اوپر ہوا ہوا ہے، اسی انٹرچینج کے اوپر ہوا ہوا ہے۔ تو دوستوں میں آج کی ویڈیو کا اختتام اسی بانڈ پہ کرتا ہوں، اس امید کے ساتھ کہ انشاءاللہ یہ جلد پروجیکٹ مکمل ہو جائے گا۔ اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ، پاکستان زندہ باد۔